बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं प्रोफेसर मोहसिन गिलानी। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। ज़िंदगी सेहत के साथ यूं तो हमारे रब की बेइंतहा नेमतें हैं, जिसको अगर शुमार करें तो शायद शुमार कर ना पाए। लेकिन मेरे नज़दीक एक सेहत के शोबे से ताल्लुक़ रखने की वजह से जो मैं समझता हूँ ईमान की नेमत के बाद सबसे बड़ी रब की नेमत जो है सेहत है। उसकी वजह यह है कि सेहत अगर है तो जितनी भी नेमतें हैं उसका आप लुत्फ़ उठा सकते हैं, उससे आप फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। और अगर सेहत नहीं है तो बाकी जितनी भी नेमतें हैं सब बेकार जाती हैं। तो मेरी ये ख्वाहिश है कि मैं सेहत के बारे में और उसके बेहतरी के बारे में आपसे बातें करूं और अपने एक्सपीरियंस शेयर करूं। सेहत जो है वो हज़ार नेमत है, ये कहा जाता है, और ये बात बिल्कुल दुरुस्त है 100%। क्योंकि सेहत की ज़ाहिर अहमियत उसी बंदे को या किसी भी नेमत की अहमियत उस वक्त का एहसास होता है जब इंसान के पास वो नेमत ना हो। तो इसी तरह अभी कल ही मैंने एक पेशेंट को ऑपरेट किया जो 1 महीने से पानी तक पी नहीं सकता था। ठीक है, तो उसकी ख्वाहिश क्या थी कि डॉक्टर साहब कुछ ऐसा कर दीजिए कि मैं कम से कम 1 घूंट पानी पी लूँ। तो ये ऐसी नेमतें हैं कि जिसको हम काउंट ही नहीं करते अपनी डेली लाइफ में, और ये वो नेमतें हैं जो जिसका जितना अल्लाह का शुक्र अदा करें उतना कम है। तो सेहत के बारे में अपनी सेहत का ख्याल रखना हर इंसान पे फ़र्ज़ है, क्योंकि सेहतमंद हैं तो आप अपने लिए भी फ़ायदेमंद हैं, अपने बच्चों के लिए भी, अपनी फैमिली के लिए भी, अपने मुल्क के लिए भी। खुदा ने हमारा जिस्म एक इंतहाई ऑर्गेनाइज तरीके से और एक सिस्टमेटिक तरीके से और इंतहाई नफासत के साथ बनाया है, जिसका एक मेडिकल टर्म जिसको एनाटमी कहते हैं, फिजियोलॉजी कहते हैं। अगर ये अपनी नॉर्मल हालात में रहे तो इंसान सेहतमंद रहता है। अगर इसमें एनाटमी फिजियोलॉजी में कुछ भी चेंज आती है तो वो एक पैथोजेनेसिस जिसको कहा जाता है, वो डिजीज़ की सूरत अख्तियार कर जाती है। अब ये कानून फितरत है कि इंसान को अल्लाह ने आने वाली ज़िंदगी के लिए कि जिस तरह का वो कोशिश करेगा, जिस तरह की मेहनत करेगा, जिस तरह अपनी ज़िंदगी को गुजारेगा, उसी तरह के उसकी ज़िंदगी पे असरात होने शुरू हो जाते हैं। फ़ाइन एक सिस्टम जिस्म का इसी तरह ही है कि हमारा दिमाग, हार्मोन्स मुख्तलिफ एटमॉस्फेयर को बिहेव करते हैं डिफरेंट ओकेजन में, जिसका इम्पेक्ट होता है, एक असर होता है बॉडी के हर जिस्म के ऊपर। तो इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि हम अपने इर्द गिर्द के माहौल को, अपनी खाने पीने के माहौल की आदत को दुरुस्त रखें। तो ज़िंदगी के कुछ बेसिक चीज़ें हैं जिसको अगर हम जिसका ख्याल रखें, कुछ बुनियादी या जिसको फंडामेंटल कहते हैं, प्रिंसिपल्स कहते हैं, फंडामेंटल असूल कहते हैं, अगर हम उस पे बेसिक चीज़ों पे हम गौर करें और उसको अपना लें तो बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जो जिससे हम बच सकते हैं, जिससे बचा जा सकता है। ज़रूरी नहीं कि हम डॉक्टर के पास या अपना ख्याल उस वक्त करें जब हम किसी बीमारी में उस कदर मुब्तला हो जाएं कि हमें डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत पड़े और फिर उसके इलाज के मुख्तलिफ ज़रिए ढूंढते रहें। तो बेहतर यही है कि अगर हम आज जब जिस पे मैं गुफ्तगू करना चाहता हूँ, ये एक बहुत ही अहम, मेरे नज़दीक बहुत ही अहम टॉपिक है, और जिसको अगर हम अपना लें तो हम काफ़ी बीमारियों से निजात हासिल कर सकते हैं, और जिसको फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ लाइफ भी हम कह सकते हैं। तो उसमें कुछ चीज़ें जो मैं आपसे डिस्कस कर लेता हूँ, ये बहुत ज़्यादा, ये काफ़ी लोगों को मालूम भी होगा। तो पहले हमें अपने आप को पहचानना चाहिए। दूसरा कि अपना एक मकसद कि ज़िंदगी में आने का मकसद क्या है हमारा, क्योंकि नथिंग इज़ बाय द वे। जिस तरह एक काम है कि कुछ भी अल्लाह की तख्लीक जो भी है उसका दुनिया में आने का मकसद है। किसी का बाप का रोल है, किसी का भाई भाई का, किसी का दोस्त का, किसी का एक प्रोफेशन होने के नाते, तो अपना रोल आइडेंटिफाई करके तो उस पर अमल कीजिए। एक बेरब्त ज़िंदगी मत गुजारिए।
جب آپ بے ربط زندگی گزارتے ہیں، اس کی میں اس لیے باتیں کر رہا ہوں کہ یہ اس کا امپیکٹ ہے باڈی کے اوپر، اس کا امپیکٹ ہے صحت کے اوپر، ٹھیک ہے. جب بھی ہم اس کی ڈیٹیل میں جاتے ہیں تو اس میں جتنے بھی ہارمونل چینجز ہیں، جس میں آگے بھی چیزیں ڈسکس کریں گے، اس کا ایک پراپر امپیکٹ ہے جو کہ ہماری پوری باڈی کی فارم کو چینج کر دیتا ہے. تو دوسرا ہے کہ تھنک پازیٹیو. آپ اپنی سوچ کو مثبت رکھیے، ٹھیک ہے. جتنی نیگیٹیوٹی آپ سوچتے ہیں، اسی طرح کے ہارمون، اسی طرح کا امپیکٹ، اسی طرح کا سسٹم باڈی میں بننا شروع ہو جاتا ہے. اور پازیٹیو سوچ رکھیے. سیکنڈ اور بات جو بہت امپورٹنٹ ہے کہ اسٹریس ایک ایسا فیکٹر ہے جو کہ جس کو ڈپریشن، انگزائٹی کی فارم میں پریزنٹ کرتا ہے، اور یہ آپ کو جسم میں تھکاوٹ محسوس ہونا شروع ہو جاتی ہے. اسٹریس ایک ایسی چیز ہے جو کہ ڈائبٹیز، ہائپر ٹینشن کی وجہ بنتی ہے، ٹھیک ہے. تو یہ بھی ایک، جس طرح میں نے پہلے بتایا، ابھی بھی بتا رہا ہوں کہ ایک فائن سسٹم ہے نظام ہے باڈی کا. تو اپنے اسٹریس لیول کم کرنا ہے ہم نے. تو اسٹریس کیسے کم کرنا ہے کہ دوسروں کو چینج کرنے کے بارے میں چھوڑ دیں. دوسروں کو آپ چینج نہیں کر سکتے، اپنے آپ کو چینج کرنا ہے، اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا ہے، اور دوسروں کو معاف کرنا سیکھیں. دوسروں کی باتوں کو پہ دھیان دیں، ان کا خیال رکھیں، لیکن ان کی وجہ سے اپنے آپ کو پریشان نہ کریں. تو سٹریس لیول کو کم کریں جتنا میکسیمم کم کر سکتے. اچھی خوراک، جس طرح یہ بیسک چیزیں، ٹھیک ہے. اچھی خوراک سے مراد کیا ہے؟ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ کی کیلریز کا خیال رکھنا ہے آپ نے. انسان کی خوراک بہت زیادہ نہیں ہے، اس لیے کہا جاتا ہے کہ کھانے کے لیے نہیں جینا، جینے کے لیے کھانا. تو اپنی کو ڈائٹ کو اور کیلریز کا دھیان رکھیں. دوسرا یہ ہے کہ جو بازار کی چیزیں وہ کم سے کم کھانی ہے. گھر کا بنا ہوا کھانا ہے، فروٹس، میڈیٹرینین ڈائٹ اس کو اپنائیے، جس میں فروٹس ہیں، ویجیٹیبلس ہیں. پارٹیز میں جس طرح جاتے ہیں تو بندہ ایک ویسے فار دا کرٹسی سے کافی چیزیں کھا لیتا ہے، اس میں بھی آپ نے اپنا دھیان رکھنا ہے. تو اچھی ڈائٹ، اچھی خوراک کے ساتھ اچھی ایکسرسائز سب سے امپورٹنٹ، کہ اپنی لائف میں ایکسرسائز کو ایک بیسک اور پرماننٹ پلیس دینی ہے ہمیں. ٹھیک ہے. 30 سے 35 منٹ ڈیلی ایکسرسائز کرنی، اور میکسیمم ڈیز جتنے بھی ہفتے کے دن ہیں اس میں کوشش کریں کہ میکسیمم ڈیز میں آپ نے ایکسرسائز کو اپنائیں. 30 سے 35 منٹ جو ریکمینڈیڈ ہے ڈیلی کرنا ہے. اور 30 سے 35 منٹ اگر ایک ٹائم پہ آپ نہیں کر سکتے تو آپ 10 منٹ کر لیں، 15 منٹ کر لیں، پھر جب ٹائم ملے پھر 10 منٹ 15 منٹ کر لیں. مقصد یہ ہے کہ 40 سے 45 منٹ آپ نے ڈیلی ایکسرسائز کرنی ہے. جی، تو سب سے آخر میں اور سب سے اہم چیز جس کے بارے میں لازمی ڈسکس کرنا وہ صفائی ہے. صفائی نصف ایمان ہے، ٹھیک ہے. صفائی، اپنی صفائی رکھیں، اپنے گھر کی صفائی رکھیں، اپنے محلے کی صفائی کریں. صفائی سے 1000 بیماریاں دور ہوتی ہیں، اور صفائی سے جتنے بھی مختلف جراثیم ہیں، وائرسز ہیں، بیکٹیریاز ہیں، دوسرے ان سے بچت ہوتی ہے. صفائی ایک آپ کے ذہن کی نشو و نما کے لیے بھی صفائی کا بہت بڑا اثر ہے، ٹھیک ہے. بہت بڑا عمل دخل ہے، ٹھیک ہے. تو اس لیے صفائی کا دھیان رکھیں اور صحت مند زندگی گزاریں، اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.